बismillahirrahmanirrahim जी, बहुत शुक्रिया आपके सवाल का। काश ऐसे ही होता कि सिर्फ अच्छी खबरें आ रही होती, लेकिन अब तक खान साहब के जो हालात पिछले 20 दिन से हैं, जिस तरह उनको रखा गया है, तो 20 दिन का अजाला कौन करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी अहलिया फारिग कर दी है। आज इंशाअल्लाह शाम को उनकी बहनें भी घर आ जाएंगी। हमारी तो यही उम्मीद है, क्योंकि उनका अडियाला से शिफ्ट किया गया था। जेलम तो लंबा प्रोसेस है, लेकिन आज के आज हमारे 2 MPA साहिबान, लियाकत खान और दूसरे अनवर ज़ेब साहब, उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया है। समझ नहीं आती किस क्राइम में किया है। साथ में हमारे बंदे जिनको सबको जमानत मिल चुकी थी, पुलिस के बाशिंदे, रेस्क्यू 1122 के, TMA के, उनको दोबारा डाल दिया दहशतगर्दी में। तो समझ नहीं आ रही कि ये गेम खेल क्या रहे हैं। गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं, हम पे दबाव डाल रहे हैं। देखिए, दबाव खाने वाला ना इमरान खान है ना उसकी टीम है। उनकी बहनों को देखे, बेगुनाह इनोसेंट खवातीन पिछले 20 दिनों से मुझे तो नहीं याद कि किस क्राइम में वो बैठी हुई हैं। 20 से भी ज़्यादा दिन हो गए, 22 दिन हो गए हैं। ना उनके हाथ में फ़ोन था, ना उनके हाथ में चाबी थी, और उनको लगी कि जिनके पास गोला बारूद है और वो असम्बली पे गिराने लगी थी। तो माजरत के साथ ये मैं तल्ख बात करने लगी हूँ, अकल के अंधे तो हैं ही ये, बट आप मतलब विजन के भी अंधे हो गए। आपको नज़र नहीं आता कि वो 2 कम सिन खवातीन हैं, उनकी उम्र ज़्यादा है। लेट मी टेल यू वन थिंग जागीर खान, आई डोंट ट्रस्ट दिस पीपल। ये झूठे हैं। हम अब सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं अपने खान के आने का। इंशाअल्लाह वो आएगा, खैर से आएगा, हर एक चीज़ ठीक हो जाएगी। ये ड्रामे करते हैं। देखिए, खान की बीवी भी घरेलू खातून है, शुक्र है उनको छोड़ दिया, लेकिन वो पार्टी को तो नहीं लीड कर सकती। खान की बहनें, अल्लाह उनको 100 साल ज़िंदगी दे, हम उनकी बहुत इज्जत करते हैं, लेकिन वो कैसे पार्टी को लीड करेंगे। वो तो ज़्यादा से ज़्यादा ये होता था कि भाई का मैसेज वर्कर्स तक पहुंच जाता था। अगर आप करें संजानी का जलसा 8 को जो था, उस पर कितनी सवाल होते थे, तशवीश की जी फिर होगा, वापस चले जाएंगे। आपने बहुत सारे सवाल पूछे थे, आपने भी। मैंने यही कहा था कि आपा ने बोल दिया, अलीमा खान साहिबा ने, कि अब कोई जलसा कैंसिल नहीं होगा, हम हर जगह पहुंचेंगे, और वो अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। सो मुझे ये लगता है कि सिर्फ गेम्स कर रहे हैं, लोगों को तंग करने के लिए। 10 को आज उठा लिया, 8 को परसों छोड़ दिया, 3 को उठा लिया, ये इनको तंग करने का था। देखिए जी, पंजाब की हुकूमत इस वक्त एक नहायत ही क्या बताऊं, हर किसी इखलाक से गिरे हुए लोगों के साथ, जिन्होंने अरशद शरीफ का कत्ल करवाया, ज़िले शाह को कत्ल करवाया, उनसे आप किसी अच्छाई की उम्मीद मत रखें। औरतों को मारते हैं, बच्चियों को मारते हैं, माजूरों को मारते हैं। सो इसलिए बेहतर है कि वो फ़िलहाल KB में रहे, जहाँ हमारी वाहिद सूबाई हुकूमत है। इंशाअल्लाह जब खान साहब खैर से आएंगे, फिर वो जहाँ भी जाएँ। मुझे जी डायरेक्ट तो कोई इल्म नहीं है, लेकिन कल उमैर नियाज़ी साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि खान साहब ने हमेशा अपनी फैमिली को अपनी पार्टी से दूर रखा है, चाहे उनकी अहलियाँ चाहे उनकी बहनें हों। सो नेचुरली जिस तरह अलीमा पा और उनकी बहन डॉक्टर उज़मा मैसेज खान का हमें जेल से पहुंचा देती थी, तो शायद इस तरह का उनका भी कोई रोल हो। 100 बिस्मिल्लाह, उसमें क्या बुराई है। लेकिन जब तक खान खुद अनाउंस नहीं करेंगे कि जी मैं चाहता हूँ कि पार्टी में मौरूसियत आ जाए, तो मानना ज़रा मुश्किल होगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी इमरान खान के नाम से कांपते हैं, वो नहीं चाहते कि वो बाहर निकले। हो सकता है PTI में भी ऐसे लोग हों, लेकिन 99% पाकिस्तान इस वक्त इमरान खान के साथ खड़ा है। आपने देखा होगा मेरी परसेंटेज बढ़ती जा रही है। जब खान साहब को लोग हटा रहे थे VONC में, तो 47% पॉपुलैरिटी पे था PTI। ये तो मुझे तब पता चला क्योंकि अमेरिका वालों ने यहाँ के नालायकों से पूछा कि आपने तो हमें कहा था कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी 7% पे, वो तो 47 पे थी। कुछ अरसे पे जब इलेक्शन हो रहा था वो 77 पे थी, फिर 87 में। तो इंटरनेशनल पोल्स देखती हूँ, अब तो खान साहब फुल पाकिस्तान स्वीप करेंगे। तो नेचुरली जिनकी चौधराहटे, जिनकी बादशाहते, जिन नालायकों फॉर्म 47 वाले सारे बैठे हुए, कुरान की कसम खा के क्या मिनिस्टर है, MNA है, उनको एक सेकंड कोई नहीं रखेगा। अगर खान साहब, अच्छा ये झूठ ये बोलते हैं कि खान जेल से निकलेगा हमसे बदला लेगा। खान आपकी तरह गिरा हुआ आदमी नहीं है, वो बहुत भारी भरकम आदत वाला आदमी है, वो माफ़ करने वाला। हमें चिड़ होती थी खान साहब से कि हर किसी को माफ़ कर देते हैं, वो बदले लेने वाला आदमी नहीं है, लेकिन इंसाफ ज़रूर होगा पाकिस्तान में। देखिए, PTI को कोई चीज़ वर्सेस नहीं चाहिए था, हमें वो आदमी चाहिए जो इंडिपेंडेंट हो, जो जरदारी और उसके दरमियान ना बैठे, शहबाज और नवाज शरीफ के। हमें ऐसा बंदा चाहिए जो वतन की इज़्ज़त बनाए। PTI की अपनी इज़्ज़त अल्लाह ने बना दी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान खान की इज़्ज़त इतनी है कि कोई सोच भी नहीं सकता, वो तो ग्लोबल लीडर बन चुका है। फ़लस्तीन वाले रोते तो इमरान खान का नाम लेते हैं। मैं सिर्फ ये कहने वाली थी कि कोई भी चीफ जस्टिस आए, कोई भी आए, वतन से इंसाफ करे, दैट्स ऑल वी डिमांड। जी, ट्रम्प का ये है, देखिए ट्रम्प है एक अमेरिकन, वो हमेशा कहता है अमेरिका फर्स्ट। मुझे ये कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है कि जी अमेरिका आए पर एक गुलाम मुल्क को आज़ाद करेगा। उनकी तो गुलामी में फ़ायदा है। हमारा सोना, हमारा तांबा, हमारे रेयर अर्थ मिनरल्स, मेटल्स, हमारा सब कुछ जो फ्री में मिल रहा है बाहर वाले लोगों को, वो पागल है कि यहाँ पे डेमोक्रेसी लेके आए। अगर डेमोक्रेसी पाकिस्तान में आएगी, हमारे हाथों से आएगी। हाँ, ट्रम्प का ये है कि वो जिस तरह इनकी सोच है डेमोक्रेट्स की अजीब सी हो गई है, मतलब वो जेनोसाइड को और इसराइल को सपोर्ट करे, लबनान में बर्बादी को सपोर्ट कर रहे हैं। वो एक बिजनेसमैन है, वो फ़ायदे का सोचता है, वो फालतू लड़ाइयाँ जंगी नहीं छेड़ता।
اور دنیا میں ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی بزنس ہو وہ ہے ویپنز یہ ہتھیار بیچنے کا. دیکھیں خان صاحب کو تو جیل جانا نہیں چاہیے تھا, وہ تو بے گناہ ہے, اس نے تو کوئی قصور نہیں ہے, کوئی وہ نہیں کیا, نہ قتل کیا, نہ چوری کی ہے, نہ غداری کی ہے. آپ نے شاید وہ خط دیکھا وہ 68 سینیٹرز کانگریس مین کا جو گیا ہے پریزیڈنٹ بائیڈن کی ایڈمنسٹریشن کو کہ جاتے جاتے تو اپنی عزت رکھ لو, کیوں اس آدمی کو آپ لوگوں نے جیل میں بند کیا. پرزنر آف کانشنس ہیں, ہزاروں سیاسی پرزنرز ہیں. اگر امریکہ نے یہ چورن بھیجنا ہے دنیا میں کہ ہم ڈیموکریسی کے چیمپئنز ہیں تو خان کس کھاتے میں بند ہے. اور اس نے بہت خطرناک نام اس خط میں لیا, میں نہیں لوں گی, بٹ اس وقت حالات اور بھی گمبھیر ہونے والے ہیں. جہاں تک اس بات بندہ وہی ہے جس نے پریس کانفرنس والا انٹرویو کیا تھا, یہ جس آپ نے اس کا نام لیا, دنیا نیوز, یہ وہی والا ہے نا جس نے وہ کیا تھا, ڈار صاحب کا کیا تھا. ہاں تو یہ وہی والا ہے. تو آئی ہیو نو آئیڈیا. لیکن دیکھیں اگر فیصل آرڈر کے پاس ایسی چن چن کی انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے جو اینگرس کے پاس بھی ہوتی ہے بٹ ہم پارٹی والوں کے ساتھ نہیں ہوتی ہے, تو کلیئرلی کسی سے تو وہ بات کر رہے ہوتے ہیں نا. صوفیزم پہ تو وہ ہمیشہ ہی ہم اسی تو سر پیٹتے تھے کہ ان کو صوفیزم سے اتنا شوق تھا کہ کبھی گنہگار ہی کو نہیں تھا دنیا میں, سارے دودھ کے دھلے ہوئے تھے. لیکن موسٹ پرابلی یہ ہوا کہ اگر وہ 12 سے 14 سے 16 گھنٹے اندھیرے میں ہے تو پھر انسان شیو کب کرے, اور استری کا تو سہولت ہے نہیں ان کو, اور کھانا ان کو جیل کا مل رہا ہے. تو آئی تھنک پرابلی ٹائم کا ایشو ہوگا. آئی ہیو نو آئیڈیا, اسپیکولیشن ہی ہے. نہیں میں تو لوکیشن ہم سے ایکچولی شام کو, چلو ایک مزاحیہ بات یہ بھی بتا دیتی ہوں, ہم سے سب ایم این ایز نے تہیہ کیا کہ ہم اپنے ایم این ایز کے گروپ میں اپنا لوکیشن پن ڈال دیتے تاکہ پتہ ہو سب کو کون کہاں بیٹھا. تو میں نے میسج کیا کہ میں تو نہیں اپنا لوکیشن پن دے سکتی کیونکہ میں 4-10 لوگوں کی ذمہ وار ہوں, تو میں کیسے اپنا لوکیشن پن دے دوں. مجھے ان کو صحیح سلامت رکھنا ہے جب تک سیشن نہیں ہوتا ختم. تو عمر ایوب صاحب بھائی کا میسج آیا کہ آپ لوگ لوکیشن کیوں بھیج رہے ہیں, ان کو پتہ بھی نہیں تھا, یہ لوگ فری میں لوکیشنز بھیج رہے تھے. تو اینی ویز لانگ اینڈ شارٹ آف اٹ از کہ جو پچھلی 5-6 بیٹھے ہوئے تھے فرنٹ روز میں, وہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. شیر افضل مروت صاحب کی میں نے بھی اسٹیٹمنٹ سنی کہ 9 لوگ نہیں ہیں, 9 سے زیادہ ہیں. لیکن وہ بات میرے پاس ناموں کا نہیں ہے کوئی علم, لیکن اتنا مجھے پتا ہے کہ جو اسمبلی کا سٹاف ہے وہ کہہ رہے کہ انہوں نے سب بندے دیکھے ہیں, ویڈیوز بھی لوگوں نے بنائی ہیں. یاد رکھیں ان چوروں کی ایک عادت ہوتی ہے, چور جب کسی سے چوری کرواتا ہے اس کی باقاعدہ ویڈیو ہوتی ہے. ہمارا ایک لا منسٹر تھا کے پی کا, اس نے جب پیسے لیے تھے 20 کے 30 کروڑ لیے تھے کسی سینٹ کی سیٹ کے لیے پیپلز پارٹی سے, تو اس کی باقاعدہ ویڈیو بنا کے رکھی گئی تھی, اور جب وقت آیا تو وہ ویڈیو ریلیز بھی ہوگی, پیسے اس نے کھا لیے. تو یہ کبھی بھی مت سوچیے گا کہ یہ لوگ ووٹ فری میں لیتے ہیں یا پیسے فری میں دیتے ہیں. اگر 1 ارب روپے لوگوں کو ملا ہے, کسی کو 5 ملا ہے, کسی کو 3 ارب ملا ہے, تو یہ بڑے کام کے لیے. میں نے جی ان کو بیماری کے بعد پہلی دفعہ دیکھا ہے, تو ان کا چہرہ یہاں پہ بلاچز تھے براؤن, یہاں پہ بھی تھے. تو میں نے کہا آپ ٹھیک ہیں, کیونکہ انہوں نے داڑھی رکھی ہے. میں کہا آپ نے کیوں رکھی ہے؟ اسے اس کے میرا لیور خراب ہو گیا ہے. تو میں کہا وجہ کیا تھی؟ کہتے ہیں مجھے تو جیل میں ان لوگوں نے کچھ نہ کچھ دیا ہے, کیونکہ پہلے مجھے ہو گیا کووڈ, پھر مجھے ٹائیفائڈ ہو گیا, امیونٹی ڈراپ کر گئی ہے, پھر کہتے ہیں مجھے لیور کے پرابلمز آ رہے ہیں. تو میں نے کہا گھر کا کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ کہتے گھر میں تو مجھے فٹے منہ ہوتی ہے. میں ہنسنے لگ گئی کہ وہ مطلب وہ جوک. اور پھر انہوں نے کوئی چھوٹی سی چیز ان کے پاس پڑی ہوئی تھی, ان کی شادی کی 25 سال کی رہتے, تو کہتے دیکھو میں کتنا اچھا ہوں, میں نے تحفہ بھی لے لیا. میں کہا چلو مبارک, ان کی بیوی میری دوست ہے. اس پہ جو باتیں بن گئی, میں حیران کہ ایک بندہ جیل میں رہ کے آئے, مار کھا کے آئے, زہر اس کو دیا جائے, وہ ہنس بھی نہیں سکتا, وہ بات بھی نہیں کر سکتا. بٹ میں نے یہ دیکھ لیا کہ جو بندہ شیر افضل کا دشمن ہے وہ خان کا بھی دشمن ہے. سمپل از دیٹ. سچ بتاؤں کہ فلمی بات بتاؤں؟ دونوں بتائیں. فلمی بات تو میری والدہ میری کمزوری ہے, لیکن سچ ہے کہ وطن اپنی کمزوری ہے. میری اور کوئی پاسپورٹ نہیں ہے, میں کہاں جاؤں گی؟ میرے والد بھی نہیں ہے, میرا بھائی باہر رہتا ہے, میرے جیسا بندہ کہاں جائے گا؟ میں اور میری امی, ہم نے اسی ملک میں رہنا ہے, تو اس ملک کے لیے لڑ رہی ہوں. سیلفش ریزن ہے کیونکہ مجھے وہ ملک چاہیے. مجھے پاکستان نہیں توڑنا, نہ کہ پی کو افغانستان کو دینا ہے اور بلوچستان ادھر دے دو. مجھے ایک سالم پاکستان چاہیے. ہم نے تو ختم شروع کر دی ہیں. ہمارے ایم پی اے ہیں فضل الہی صاحب, انشاءاللہ اسلام آباد بھی ہم آئیں گے, سوابی بھی آئیں گے. ہم سارے شہروں میں ختم کریں, بیکاز وی ریئلائز واحد قوت اللہ کی ہے. ہمیں اپنی قوت کا اندازہ ہے, آپ نے دیکھ لیا سنجانی میں بھی, سوابی میں بھی, پورا پاکستان پہنچ گیا تھا. ہمیں نکلنا ہوگا, ہم کسی لیڈرشپ سے نہیں پوچھیں گے, ہم خود نکلیں گے, وہ ہمارا فیصلہ ہوگا. اب شکر آج علما پہ آ جائیں گی تو وہ ہمیں تھوڑا بہت اندازہ جب بھائی سے ملیں گی بتا بھی دیں گی. لیکن باٹم لائن ہے اس کہ ہم نے امن سے رہنا ہے, لیکن خان کو نکالنا, یہ ہماری ایک کیا کہتے ہیں نان نیگوشیبل ڈیمانڈ ہے. وی وانٹ ہم آؤٹ. اس نے کوئی گناہ نہیں.